अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज भी बहुत ही अहम खबरें जो हैं वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। अगर मैं थोड़ा-सा रनडाउन आपको बताऊँ तो एक तो गंडापुर के हवाले से बहुत ही अहम खबर है कि किस तरह से वो जो हैं मुबैना तौर पे लड़कियों के कॉलेज में घुस गए, ममनुआ चीज़ पीकर, और किस तरह से उनको वहाँ से निकाला गया। पिछले दिनों भी उनका एक बयान वायरल हुआ, इसकी क्या हकीकत और सदाकत है। जनरल फैज़ हमीद ने नवाज़ शरीफ को वीडियो कॉल करके रोते हुए क्या कहा, अपनी बेटी के सर पे रख कर हाथ जो है वो क्या कस्में खाईं, इसके बारे में आज आपको बताऊंगी। इसके अलावा जनाब और भी बहुत अहम खबरें हैं, जिसमें एक तो अनवर मकसूद जो कि एक सस्ते अदीब हैं, जिन्होंने पिछले दिनों नेवी और पाक अफवाज के बारे में बहुत ही हर्जा सराई की थी, उस पर उन्होंने माफ़ी मांग ली है। माफ़ी मांगते हुए उन्होंने कौम से क्या कुछ कहा है वो भी आपके सामने रखूंगी। शाम के अंदर जनाब क्या सिचुएशन इस वक्त जा रही है उसके बारे में भी बात होगी। इसके अलावा और भी बहुत सारी अहम खबरें जो हैं वो आज के ब्लॉग का हिस्सा होंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से, मगर उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपने बहुत बड़ी भूल कर दी है, क्योंकि असली और खरी खबरें आपको सिर्फ यहीं पर मिलती हैं। तो शशकों से बचिए, असली खबरें देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुरू करते हैं पहली खबर से। अच्छा जी, तो सबसे पहली खबर सोशल मीडिया वॉरियर्स के नाम जाती है कि आपको पता है कि अभी कुछ दिन पहले अनवर मकसूद साहब जो हैं, जो एक नाम नहाद अदीब हैं, उन्होंने अफवाज पाकिस्तान के बारे में, हमारी नेवी के बारे में, और तीनों हमारी जो बर्री और फ़िज़ाई और जो हमारी दूसरी फ़ौज है, यानी नेवी की जो हमारी फ़ौज है, इन सब के ऊपर जो है वो तंज़ कसते हुए कहा था कि नेवी के जो अफसरान हैं उनको मैं ये कहता हूँ कि आप तमाम अफवाज में से सबसे बेहतर हैं। और फिर इल्ज़ाम लगाते हुए उन्होंने, और टॉन्ट करते हुए उन्होंने, तज़हीक करते हुए उन्होंने ये कहा था, क्योंकि आप लोग पानी में डूब के मर जाते हैं। सबसे पहले तो सोशल मीडिया के ऊपर उनके ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद हुई थी, क्योंकि जो कुछ मैं चाहती हूँ पहले कि आप सुन लें उन्होंने क्या कहा था। थोड़े दिन पहले मुझे नेवी डॉकयार्ड जाना पड़ा। नेवी का एक फंक्शन था, भरे हुए थे सब। मैंने कहा कि आर्मी, एयरफोर्स और नेवी में सबसे गैरतमंद फ़ौज जो है वो नेवी की है। दे ऑल स्टूड अप, ताली बजा रहे हैं। तो मैंने कहा ये डूब के मर जाते हैं। जी, आपने सुन लिया। अब सबसे पहले तो लोगों ने उनके ऊपर लान तान इसलिए करना शुरू कर दी कि इस उम्र में भी आकर आपको आज तक ये पता नहीं चल सका कि मरने वाले में और शहादत पाने वाले में क्या फ़र्क होता है। शहादत वाले के बारे में तो अल्लाह ताला कुरान पाक में खुद कहते हैं कि वो खाता है पीता है मगर तुम नहीं उसको देख सकते। और अल्लाह ताला ने कहा है कि शहादत जो है वो मौत का जो सबसे आला वाला दर्जा है, यानी उसे तो हम मौत भी नहीं कह सकते। तो ऐसे शहीद जो जिंदा होते हैं उनके बारे में इस तरह के मजाक करना और इस तरह की सस्ती हरकतें करके खुद को अदीब कहलवाना, और उसके बाद सोशल मीडिया पर अल्लाह का शुक्र है कि इतनी मैसिव आवाज़ उठाई गई कि जो ये मोहतरम अदीब साहब हैं इनको सबके सामने आकर माफ़ी मांगनी पड़ी। ना सिर्फ माफ़ी मांगनी पड़ी, बल्कि उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जितने भी सोशल मीडिया के वॉरियर्स थे उन्होंने एक झूठा प्रोपेगेंडा किया, जिसमें उन्होंने कहा कि जनाब फ़ौज के जो लोग हैं और या नेवी के जो लोग हैं उनकी तज़हीक करने की वजह से नामालूम अफराद जो हैं वो इनको उठा कर ले गए हैं। लेकिन मज़ेदार बात यह है कि ना सिर्फ उन्होंने कौम के सामने आकर माफ़ी मांगी, बल्कि सबके सामने आकर उन्होंने इस चीज़ का कन्फेशन किया कि ये जो बात की गई है ये झूठ पे मबनी है, और दूसरा ये कि जो कहा गया है कि उनको गायब कर दिया गया है ये भी सरासर झूठी बात है। क्या उन्होंने कहा ये भी सुन लीजिए। एक वजाहत करना चाहता हूँ। कल रात से मेरे घर पर, मेरे रिश्तेदारों के घर पे दुनिया भर से टेलीफोन आ रहे हैं। क्या ये ख़बर सही है कि अनवर को उठा के ले गए हैं? ये सोशल मीडिया भरा हुआ है इस खबर से। मैंने नेवी वालों के लिए कुछ कहा था, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं 60 साल से लिख रहा हूँ, किताबें पढ़ रहा हूँ। मैं शहीदों के साथ मजाक नहीं कर सकता। शहीदों की वजह से मैं ज़िंदा हूँ इस सरज़मीन में। उन्होंने मेरे लिए जाने दिए और मैं लिख रहा हूँ, तो मैं ऐसा सोच भी नहीं सकता कि मैं उनका मजाक उड़ाऊँ या उनके बारे में कुछ कहूँ। जिंदों के बारे में कह देता हूँ, अब आइंदा नहीं कहूँगा, क्योंकि मेरे सब दोस्त हैं। मैं दोस्तों के साथ, जो आम लोगों के साथ मैं मजाक करता हूँ वही उनके साथ भी कर लेता हूँ, मगर अगर नहीं करूँगा।
اور یہ کہ شہید کے بارے میں تو میں سوچ نہیں سکتا. اس سے پہلے کہ میں اگلی خبر پہ جاؤں، میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ شام کے اندر، ملک شام کے اندر انقلاب آ گیا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جو کچھ لوگ ان کو باغی کہہ رہے ہیں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں مجاہدین، آپ اسے جو بھی نام دے دیں، لیکن بہرحال بشار الاسد جو ہیں وہ وہاں سے فرار ہو چکے ہیں. اور پہلے کہا گیا تھا کہ ان کا جہاز جو ہے وہ تباہ ہو گیا، لیکن پھر بعد میں پتہ چلا کہ انہوں نے رشیا میں جا کر جو ہے وہ پناہ لے لی خاندان سمیت. اب آپ کو بتاؤں کہ 54 سال کے بعد ایک نیا ریکارڈ قائم ہوا ہے. دمشق کی امیہ مسجد میں ظہر کی اذان اور نماز ہوئی، اور الجزیرہ کا رپورٹر جو ہے وہ اس کو رپورٹ کرتے ہوئے وہاں پر زاروں قطار رو رہا تھا. اور اتنا وہ رو رہا تھا کہ وہ جو ایک مناظر تھے اس کو سوشل میڈیا پر آج کل بہت زیادہ فوقیت مل رہی ہے. تو شام کے بارے میں آپ کا جو بھی خیال ہے اس کے بارے میں ضرور بتائیے گا، لیکن میں واپس آتی ہوں پاکستانی سیاست کے اوپر. چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. اب اگلی خبر جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ علی امین گھنڈا پور جو ہیں، آج سے کچھ دن پہلے ان کو ایک بڑی سکی کا سامنا کرنا پڑا جب وہ ایک کالج کے اندر کھڑے ہو کر یہ کہہ رہے تھے کہ کالج میں وہ اس لیے نہیں پڑھ سکے یا یونیورسٹی میں وہ آگے زیادہ اعلیٰ تعلیم اس لیے حاصل نہیں کر سکے کہ وہ اس قابل ہی نہیں تھے، وہ خود کو سمجھتے ہی نہیں تھے کہ وہ پڑھ کے کچھ بن سکتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ کو کسی انسٹیٹیوٹ نے بلایا ہے، انوائٹ کیا ہے، تو اس نے آپ کو اس لیے بلایا ہے تاکہ وہ آپ کی کارکردگی کو بطور ان کے سامنے جو ہے وہ رکھ سکے کہ جناب ان کی طرح آپ بنیں. لیکن اگر آپ یونیورسٹیز کے اندر جا کر اس طرح کے بیانات دیں گے تو لوگ آپ سے کیا سیکھیں گے اور آپ کے بارے میں کیا تاثر قائم کریں گے. اب ایسے میں یہ ایک صاحب ہیں جی، اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہے ہیں. انہوں نے گنڈا پور کے ایک اور بیان کو ہائی لائٹ کیا جس میں گنڈا پور نے کہا کہ جناب ان کو کالج سے اس لیے نکال دیا گیا تھا کیونکہ وہ کچھ ایسی نازیبا حرکات کرتے ہوئے پکڑے گئے تھے کہ کالج والوں نے کہا کہ آپ ہمارا ماحول خراب کر رہے ہیں، آپ یہاں سے نکل جائیے. اس کے بعد ان کو وہاں سے ٹرمینیٹ کیا گیا یا نکالا گیا یا جو بھی کیا گیا. اس کے بارے میں یہ صاحب بتا رہے ہیں کہ دراصل وہ جو ہے ممنوعہ چیزوں کا استعمال کر کے کالج کی لڑکیوں کے ہاسٹل میں گھس گئے تھے. کیا کہہ رہے ہیں؟ ہیو اے لک. تمہاری بہادری اور تمہارے لمبے بالوں اور مونچھ کسے ہمیں معلوم ہے، ہمیں مت بتاؤ. کہتا ہے مجھے این سی اے سے نکالا گیا. کیوں نکالا گیا؟ کہتا ہے مجھے کالج والوں نے کہا آپ ماحول خراب کر رہے ہیں تو ہم آپ کو برداشت نہیں کر سکتے. میں بتاتا ہوں وہ کیا ماحول خراب کر رہا تھا، کسی کو معلوم نہیں ہوگا. یہ اتفاق کی بات ہے جمعیت کے کارکنوں، جن دنوں میں اس کو اس کالج سے نکالا گیا انہی دنوں میں لاہور میں پڑھتا تھا. میں بتاتا ہوں آپ کو، تمہیں این سی اے سے نکالا گیا تھا شراب پی کر لڑکیوں کے ہاسٹل میں گھسنے پر. تم شراب پی کر غل غبارہ کرتے ہوئے لڑکیوں کے خواتین کے ہاسٹل میں گھسے تھے، تمہارا کردار ہمیں معلوم نہیں ہے. ایک اور بڑی اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، اور یہ خبر مجھے یاد پڑتا ہے کہ میں نے آج سے 1 سال پہلے بھی آپ کے ساتھ شیئر کی تھی اور آج سے 1.5 سال پہلے بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی، لیکن اب ایویڈنس کے طور پہ اس کے بارے میں بات کی ہے منیب فاروق نے، تو میں چاہتی ہوں کہ انہی کو کریڈٹ دیتے ہوئے میں یہ خبر دوبارہ سے آپ کے ساتھ شیئر کروں. آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اس وقت لوگ بہت زیادہ اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں کہ فیض حمید کو جب سے پکڑا ہوا ہے کہہ رہے ہیں کہ جی کورٹ مارشل کریں گے، لیکن اب تک ان کا کورٹ مارشل کیوں نہیں ہو رہا. تو منیب فاروق نے بتایا کہ وہ تو جناب علی، میں آپ کو خود بھی بتا رہی ہوں کہ وہ آج کل بہت پریشان ہیں، کیونکہ بہت وہ جسے کہتے ہیں نا سلو اینڈ اسٹڈی ونز دا ریس والا حساب ہے. جیسے لوگ بہت زیادہ ڈسپریٹ ہو رہے ہیں کہ ابھی تک 9 میں کے افراد کو جو تھے کلپریٹس تھے ان کو کیوں سزائیں نہیں ہو رہی. اب جناب ایسے میں منیب فاروق نے ایک اور کلیم کیا ہے کہ جو فیض حمید ہیں انہوں نے گرفتاری سے پہلے میاں محمد نواز شریف کو ویڈیو کال کی تھی اور اپنی بیٹی کے سر کے اوپر ہاتھ رکھ کے قسم کھائی تھی اور یہ کہا تھا کہ اگر آپ مجھے آرمی چیف بنا دیں تو میں تمام پرانی چیزوں کو بھلانے کے لیے تیار ہوں. میں نے آپ کے ساتھ جو زیادتیاں کی ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر، جو میں نے لابنگ کی ہے، میں اس تمام چیزوں سے توبہ کرتا ہوں. اور یہ بھی کہا کہ میں نے آپ سے جو زیادتیاں کی ہیں اس کے لیے آپ حقوق العباد کے طور پہ جو ہے وہ مجھے معاف کر دیں. کیا کچھ کہا انہوں نے، میں چاہتی ہوں کہ آپ سنیے انہی کی زبانی. 365 نیوز میں جو میں نے آج ان کا انٹرویو کیا گزشتہ روز رات کو 8 بجے چلا، اس کے اندر انہوں نے کچھ باتیں کی اور وہ بہت سے لوگ ایک یہ بھی بات کرتے ہیں کہ جی جنرل فیض حمید صاحب نے ایک وقت ایسا آیا کہ جب وہ اتنے ڈیسپریٹ ہو گئے کہ وہ آرمی چیف بننے کے لیے، تو انہوں نے اب یہ بات اس کے بھی کہا جاتا ہے، شواہد موجود ہیں کہ انہوں نے ویڈیو کال ایک دفعہ کی میاں نواز شریف صاحب کو، اور بتانے والے یہ بتاتے ہیں، یہ اب ایک بڑی ایک اہم شخص نے بات بتائی، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے مزید گواہ موجود ہے کہ جب اگر کبھی یہ بات کبھی گواہی پہ لائی گئی تو وہ کہتے ہیں کہ گواہ بھی سامنے رکھ دیے جائیں گے. چند وہ لوگ جن کا تعلق نہ پی ایم ایل این سے ہے نہ کوئی اور ہے، لیکن اور لوگ اس کے گواہ ہیں. انہوں نے کہا کہ ایک ویڈیو کال کی جنرل فیض حمید صاحب نے جب عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہو چکی تھی، اس وقت میاں نواز شریف صاحب کو ایک ویڈیو کال کی جس میں انہوں نے باقاعدہ میاں نواز شریف سے معافی مانگی، اور کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ تو آنسوؤں سے رو رہے تھے، اور انہوں نے سر پر ہاتھ رکھا، شاید غالباً اپنی صاحبزادی کے کہ جی میں آپ اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کے آپ سے معافی مانگتا ہوں اور مجھے معاف کر دیجیے، میرے سے آپ کے ساتھ بڑی زیادتی ہو گئی، تو آپ مجھ پہ اعتبار کر سکتے ہیں اور پاکستان کا آرمی چیف بنانے کے لیے مجھے کنسیڈر کریں. تو
इस बात के भी अमीन बहुत से लोग हैं और कहने वाले ये कहते हैं कि ये सिलसिला वहां तक शुरू हुआ, वहां से चला। लेकिन आप ये देखें कि अच्छा, अब एक और खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। वो खबर तो है और वो जो अदादो शुमार है वो भी आपके सामने है, लेकिन मैं ज़ाती तौर पे इससे एग्री नहीं करती। अब मैं क्यों एग्री नहीं करती मैं आपको बताती हूँ। इस वक्त हुकूमत को ये क्रेडिट जा रहा है कि उन्होंने महंगाई में बहुत बड़ी जो है वो कमी कर दी है, और जो डबल डिजिट जा रहा था उसको उन्होंने सिंगल डिजिट पे मुंतकिल कर दिया है। अब जनाब कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म ने महंगाई के अंदर जो है वो इतनी ज़्यादा कमी कर दी है कि उसकी जो शरह है वो 3.57% पर आ गई है, जिसके बाद शहबाज शरीफ ने कौम को मुबारकबाद दी। अवाम से किए हुए उन्होंने कहा कि वादों पर कायम हूँ, और उन्होंने कहा कि रोज़गार की फराहमी, मुल्क की सनत की तरक्की, गैर मुल्की सरमायाकारी में मज़ीद इजाफे के लिए हम और इकदाम करें। चलें, ये तो बहुत अच्छी बात है। उन्होंने कहा कि मुल्क की तरक्की के सफ़र में तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं वो अपना मुस्बत किरदार अदा कर रहे हैं। चलें, ये भी बहुत अच्छी बात है। उन्होंने कहा कि रोज़गार की फराहमी, मुल्क की सनती तरक्की और ये सब चीज़ें। लेकिन यहाँ मेरा एतराज़ ये है कि कहा तो जा रहा है कि जनाब जी महंगाई बहुत कम हो गई है, सिंगल डिजिट पे आ गई है, 3.57 पर आ गई है, लेकिन इसका रियलिटी में अगर आप जाकर देखें तो असर तो नज़र नहीं आता। यानी आप ये देखें कि आज से चंद साल पहले एक आम जो इंसान होता था ना, वो 10,000 रुपये में भी अपनी ग्रोसरी कर लेता था। यानी मैं उस बंदे की बात कर रही हूँ जिसको सिर्फ नेसेसिटीज़ ऑफ लाइफ की ज़रूरत होती थी, यानी कि सिर्फ चीदा चीदा ज़रूरतों के तहत जो है वो अपनी ग्रोसरी कर लेता था। फिर कुछ ऐसा वक्त आया कि ग्रोसरी की जो प्राइस है वो अप टू 3% और बढ़ के जनाब जी वो 30% तक जा पहुंची। यानी जिसका बिल 10,000 बनता था उसका बिल 30-30 हज़ार रुपये आने लगा। और अगर आप मेरी बात करें, मैं एक सिंगल पर्सन कल अपनी ग्रोसरी करके आई हूँ। ग्रोसरी में बिल्कुल नॉर्मल वही खाने पीने की जो घरेलू अशिया होती हैं, और मेरा ग्रोसरी का बिल इतना ज़्यादा था कि मैं वहाँ पर शक्ल देख रही थी कि अब मैं ये ट्रॉली में से चीज़ें वापस रखूँ या कि मैं इतना बिल बनवाऊँ। तो अगर एक सिंगल पर्सन की ग्रोसरी इतनी महंगी हो रही है कि उसको इतना मुश्किल लग रहा है, तो सोचे वो जो कफील होगा पूरी पूरी फैमिली का, जिसके फैमिली में इतने 10-10-12 अफराद रहते होंगे, उसकी इस वक्त क्या हालत होगी। तो कहने का मकसद ये कि अदादो शुमार के मुताबिक तो महंगाई काफ़ी कम हो गई है, लेकिन इन रियलिटी जब आप चीज़ खरीदने के लिए जाते हैं तो महंगाई कहीं पर भी आपको कम नज़र नहीं आती। तो बहरहाल जनाब ये था आज का वीडियो। बारी जी आप लोगों की कमेंट सेक्शन में, और मुझे बताइए कि आप इन तमाम चीज़ों के बारे में क्या सोचते समझते हैं। जो कुछ भी आप सोचते समझते हैं शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, ब्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और साथ ही तजज़िये जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बान।